अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। 3 दिन ईद के भी गुजर गए और इन 3 दिनों में भी वही कुछ होता रहा है जो कराची में मुसलसल हो रहा है, यानी स्ट्रीट क्रिमिनल दहशतगर्द टारगेट किलिंग से बाज नहीं आए। ईद के दिन भी उन्होंने एक नौजवान को, 35 साल नौजवान, 2 बच्चों का बाप, उसको गुलशन चुरंगी पर कत्ल कर दिया। कोई रोकने वाला, कोई टोकने वाला नहीं। सराबगोट वाकया भी जहन में रखिए कि जहां एक बच्चे को जख्मी किया दहशतगर्द ने, स्ट्रीट क्रिमिनल ने, और वो 3 लोग थे। जब भागने लगे, लोगों ने पकड़ लिया एक को, 2 भाग गए। तो उस बच्चे के जिसको जख्मी कर दिया था, उस बच्चे के चचा ने आकर उसको गोलियां मार दी, डाकू को, और फिर पुलिस ने उस गोलियां मारने वाले को पकड़ लिया। अब सवाल ये हो रहा है कि जनाब, इसने गोलियां क्यों मारी, कानून अपने हाथ में क्यों लिया? कानून तो अपना रास्ता खुद बनाता है। पता नहीं रास्ता कब ये कानून बनाता है। ये सिर्फ गरीबों के खिलाफ बनाता है। ये हर उस शख्स के खिलाफ रास्ता बना लेता है जिसके पास ना सिफारिश होती है, ना पैसा होता है, ना ताल्लुकात होते हैं। उनके लिए तो जनाब हो ही नहीं सकता। कराची में मुर्गी चोरी करना तो दूर की बात है, बहुत दूर की बात है। अंडा भी कहीं से अगर वो खुदा न खास्ता वो उठा ले तो वो 2 मिनट में पकड़ा जाएगा। इतनी तेजी से पुलिस पहुंचती है वहां तक। और कहा ही जा रहा है उस शख्स को जो पकड़ लिया कि कानून उसने हाथ में लिया है। क्यों लिया? उस पर केस हो गया, FIR दर्ज हो गई। अब बहस चल निकली है सोशल मीडिया पर कि जब जब पुलिस वाले कुछ नहीं कर रहे तो लोग क्या करें? लुटते रहें? या कुछ लोग जिस तरह मशवरे दे रहे हैं कि जनाब, खुदारा कोई आपसे स्ट्रेट क्रिमिनल आए, आपसे मोबाइल मांगे, आपसे पैसे मांगे, आप फौरन दे दिया करें, मज़ाहमत मत किया कीजिए। और हम भी गुजारिश कर रहे हैं जी डाकुओं से कि वो खुदारा गोली मत मारें। यानी कि रियासत को नाकाम तस्लीम कर लिया। अपनी हिम्मत भी आपने मान लिया कि हम भी, कोई हिम्मत नहीं हमारे अंदर भी, हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। अरे आवाज़ तो उठा सकते हैं। और हम, मुझ समेत, देखिए मैं तो अल्लाह का शुक्र है फिर भी कहीं ना कहीं अपने टेलीविज़न पर, यूट्यूब पर, कहीं ना कहीं अपने शहर के लिए, सूबे के लिए, मुल्क के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं हम तो हकूक़ के लिए। हमारे करोड़ों लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल बात नहीं करते, कराची में रहते हैं, मर रहे हैं, लुट रहे हैं, बच्चे यतीम हो रहे हैं, हमारी माएँ बहनें बेटियां बेवा हो रही हैं, कोई पूछने वाला नहीं। अपने लिए खुद भी आवाज़ नहीं उठाते। भाई जब आप खुद ये अपने हालात तब्दील नहीं करना चाहते तो फिर क्या होगा? मुझसे किसी ने पूछा जनाब आपके आजकल व्लॉग्स बहुत देर देर से आ रहे हैं। भाई क्या करूं, बातें कर करके थक चुका। मैं तो ये भी कह चुका, खुदार अपने लिए आवाज़ यार कुछ भी नहीं कर सकते। भाई आप ना लाइक कीजिए मेरी वीडियोस को, ना आप प्लीज़ मुझे कोई थंबनेल पे लाइक करके दिखाएं और कमेंट करके दिखाएं, लेकिन अपने लिए आवाज़ तो उठाएं। वो तो मैं देख चुका हूँ कराची वालों को, अपने लोगों को। मुझे देखने वाले अगर 35-40 हज़ार सब्सक्राइबर हैं तो यार मैं क्या कहूँ, लाइक कितने करते हैं लोग उन वीडियोस को? सब्सक्राइब चैनल कितने कितने कराची के 3 करोड़ लोगों में से किया हुआ है? ऐसे लोगों का जिनका ताल्लुक कराची से, कराची के मसाइल पे जो बात कर रहे हैं, वो मतलब वो लाइक का बटन दबाने में, किसी का चैनल सब्सक्राइब करने में, जो आपकी आवाज़ बना हुआ है, जो आपके लिए आवाज़ बुलंद कर रहा है, उस आवाज़ बुलंद करने में उसके साथ क्या कुछ गुजरी है, वो तो मैंने अभी आप तक को सुना ही नहीं आज तक। आप उसके बाद दोस्ता वीडियो भी देखना बंद कर दें आप मेरी। तो इतने से करने में भी लगता है आप लोगों के शायद आपके पैसे लगेंगे, कोई मारेगा पकड़ के, कोई अगवा कर लेगा आपको, कोई लापता कर देगा। यार जब इतनी भी हिम्मत नहीं अपने लिए बात करने की भी, तो फिर क्या शहर में कर रहे हैं आप? शिफ्ट हो जाइए फिर आप पंजाब और KPK में। भाई हमसे तो अपना कोई हिजरत होगी ना, हम यहाँ से कहीं जा सकते हैं। हमारा आर्जी पता भी कराची है, मुस्तकिल पता भी कराची है। ईद बनाने अपनों में नहीं जाते, यही अपने हैं हमारे। अब यहाँ हमें स्ट्रीट क्रिमिनल मार दें, लूट लें, तस्लील करें, हमारी बेरोजगार कर दें, हमें कुछ भी हो जाए हमारा, हम यहीं पर हैं। ये शहर हमारा है, ये मुल्क हमारा, हम कहीं नहीं जा सकते और न जाएंगे। इस वतन के लिए हमारे बड़ों ने कुर्बानियां दी हैं, किसी और ने जाना तो जाए, हम नहीं जा सकते कहीं भी। यार
عید کے موقع پر پورے رمضان میں ویسے تو 20 کے قریب آدمی، صرف رمضان کی بات کر رہا ہوں، 20 سے قریب آدمی مار دیے ہیں، عید پر بھی نہیں بخشا ان لٹیروں نے. گو کہ ان 3 دنوں میں وارداتیں کم ہوئی ہیں، کیونکہ وہ جو آئے ہوئے لٹیرے، جو ڈاکو آئے ہوئے، جو دہشت گرد آئے ہوئے دوسری جگہوں سے، واپس چلے گئے نا اپنا عید بنانے کے لیے، اس لیے وارداتیں کم ہیں. کم کہا ہے میں نے، ختم نہیں. بہت سارے تو مستقل پھر رہ جاتے ہیں نا یہاں پر. پھر ہم یہ کہہ دیں کہ وہ جا کے چھیپا پہ، وہ جا کے عیدی پر، وہ جا کے جے ڈی سی پر، وہ جا کے کسی اور دسترخوان پر کھانے کھائیں، مرغن غذائیں کھائیں، بکرے ہرن شتر مرغ کھائیں، اور یہیں ہمیں بھی ماریں. اور پھر ہم آ کے ان کے گھروں میں جن لوگوں کو مار دیں، وہ میرے اور آپ کے، ہمارے آپ کے لوگ ہیں نا، وہ سارے اس شہر کے رہنے والے ہیں، اور نوجوانوں کو خصوصاً ٹارگٹ کر کے مارا جائے. پھر ہم جا کے وہاں کھڑے ہو کے کہیں کہ جی بہت برا ہوا آپ کے ساتھ، صرف یہ کہتے ہیں. اور ہم یہ نہ کہیں کہ جی ہمارے یہیں تو ان کو پالا جا رہا ہے. یار یہ خود بیان آپ لوگوں نے یہ دیکھا ہوگا کراچی پولیس چیف کا، کم از کم اس نے تسلیم تو کیا اس بات کو کہ یہ ڈاکو آتے کہاں سے ہیں. اس نے کہا جی اندرون سندھ سے، پنجاب سے، کے پی سے، بلوچستان سے آتے ہیں کراچی میں. یہ صرف بات پہلے ہم کیا کرتے تھے تو تکلیف ہوتی ہے بہت سارے لوگوں کو. یہی بات بہت سارے لیڈران، بہت سارے تو نہیں، کراچی کے لیڈران کیا کرتے تھے جن پہ پابندیاں لگا دیں، اور ان پر ظاہر بہت سارے لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں حق سچ کی، لیکن پھر حق سچ کہنے والوں کو تو ہمیشہ ہی منصور کی طرح پھر سولی پہ چڑھایا جاتا ہے. بھائی کیا کریں، آپ تو آواز بھی نہیں اٹھا رہے یار، خدا کے لیے اپنے لیے تو آواز اٹھائیں. یہ ایسا موضوع ہے جس پر میں کیا بات کروں، کیونکہ وہ بچوں کے چہرے سامنے آتے ہیں. ان ماؤں جب وہ کلیجہ پھٹ رہا ہوتا ہے نا، ان کی آواز سنیں. پھر آپ اس کے والد کا انٹرویو دیکھیں، آپ کس طرح وہ پورا والد اپنے جوان بیٹے کے لاشِ کاندھا دے گا. ہوتا یہ ہے کہ جوان بیٹے بوڑھے باپ کے جنازے کو کاندھا دیا کرتے ہیں. کراچی میں اس کا الٹ ہو رہا ہے. کوئی پرسان حال نہیں، چاہے کسی جماعت کے یہاں سے 7 MNA ہوں، حکومت یہاں موجود ہو، چاہے کسی کے 15 MNA ہوں، یا کسی کے کتنے بھی MP ہو. کیا کر رہے ہیں آپ کے لیے وہ؟ بتائیے مجھے کیا ہو رہا ہے؟ کوئی آواز اٹھا رہا ہے آپ لوگوں کے لیے؟ آپ جا کے دیتے رہیں ووٹ. بہرحال ڈاکٹر عاصم اور گورنر سندھ کی ملاقات ہوئی، بڑا تہلکہ مچ گیا کراچی میں. جی کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا؟ کیونکہ ڈاکٹر عاصم وہ شخصیت ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق، زرداری صاحب کے بہت خاص آدمی، اس لیے کہ ابھی کل کی بات ہے یار، چند دن قبل کی تو بات ہی ہے، جس میں MQM نے یہ فرمایا تھا، MQM کے سینئر ڈپٹی کنوینر نے اور دیگر لوگوں نے، کہ جناب کراچی میں جو ہمارے کارکنان مر رہے ہیں ان میں یہ شخص انوالو ہے، اس کے خلاف FIR بھی اس کا نام ڈالنا چاہیے. ایک طرف تو اتنی دشمنی، اور دوسری طرف گورنر صاحب سے ان کی ملاقات، اور ملاقات کے بعد کی صورتحال. اس سے پہلے وقار مہدی صاحب کا بیان آیا تھا، گورنر کو انہوں نے کہا تھا عہدہ چھوڑ دینا چاہیے. نون لیگ اپنا جب تک نون لیگ اپنا گورنر نہیں لا رہی تو اس گورنر کو، کامران ٹیسوری صاحب کو چھٹیوں پہ چلا جانا چاہیے. پھر اس کے بعد جب یہ ملاقات ہوئی ہے، اس کے بعد جب عاصم کی، ڈاکٹر عاصم کی اور کامران ٹیسوری کی، تو کہا کہ اندرون خانہ جو باتیں ہوئی، بہت سارے صحافی اس حوالے سے بات کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ دیکھا بھی ہوگا کہ جناب بڑا معاملہ تھا، اور بڑی استقبال بھی کیا کامران ٹیسوری صاحب نے. اور چونکہ پیپلز پارٹی ہٹانا چاہتی ہے، اور کامران ٹیسوری صاحب اپنے پورے زور لگا چکے کہ نہ جائیں اور کوئی اور گورنر نہ بن جائے، تو وہ اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہوں گے. تو پھر پتہ چلا کہ جی ڈبل گیم ہو گیا ہے. وہ تو ایک طرف MQM کے گورنر ہیں، دوسری طرف وہ پیپلز پارٹی میں بھی جانا چاہ رہے ہیں، تیسری طرف وہ برائیاں بھی کر رہے ہیں. وہ ساری باتیں سوشل میڈیا پر موجود ہیں، جو باتیں وہ اندرون خانہ ہوئیں اور سوشل میڈیا پر آ چکی ہیں کہ جناب کیا کیا باتیں ہوئی ہیں. تصدیق تو ظاہر ہے وہ دونوں اشخاص کر سکتے ہیں، لیکن یہ باتیں موجود ہیں. پھر MQM سے نکلے ہوئے جو لوگ پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، انہوں نے تو MQM کو اڑا کر رکھا ہوا ہے. رضا ہارون صاحب سینئر رہنما تھے ایک زمانے میں MQM کے، اب وہ پیپلز پارٹی میں. انہوں نے کہا کہ جی سندھ کے ناکام ترین گورنر کامران ٹیسوری کے دفاع میں MQM بھی ناکام ہو چکی. یعنی سب سے جو ناکام ترین گورنر کامران ٹیسوری وہ کہہ رہے ہیں، اس کے دفاع میں MQM بھی ناکام ہو گئی ہے. اور آگے چل کے وہ کہہ رہے ہیں کہ MQM گورنر سندھ کی نامزدگی پر نون لیگ کو بلیک میل کر رہی ہے. MQM رہنما یہ بھی کہا کہ جناب، انہوں نے یہ بھی کہا کہ MQM کے رہنما جو ہیں وہ اندرونی طور پر انتشار کا شکار ہیں اور ٹیسوری کی تبدیلی چاہتے ہیں. یعنی باہر تو MQM کے لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیسوری کو ہونا چاہیے، لیکن اندرون خانہ وہ خود سازشیں کر رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں ہٹا دیا جائے ان کو. اور رضا ہارون صاحب نے ناکام ترین گورنر کا ہے کامران ٹیسوری.
वक़ार मेहदी की हैसियत को कागज़ी करार देने वालों की अपनी हैसियत मशकूक है, ये रज़ा हारून साहब ने कहा है। अब ये जो लड़ाई है कि गवर्नरशिप में आखिर ऐसी क्या बात है, क्यों मज़िद हैं गवर्नर साहब रहने पर, और एमक्यूएम क्या ने जो नाम दिया, जो खालिद महफूज़ सिद्दीकी साहब को बता दिया गया था, कहाँ से वो नाम आया है, अब जो नाम आ रहा है, वो मुतहर्रिक शख्सियत हैं, वो कारोबारी शख्सियत हैं, या फिर मोहतरमा खुशबख्श शुजात ही हैं, ये भी आगे चल के बताता हूँ मैं आपको। इस हवाले से भी डेवलपमेंट हो चुकी है। बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं जी। अब इसके अलावा एमक्यूएम की जो बात चलने के लिए मैं चाहता तो ये था कि मुख्तसर भी लोग, लेकिन लंबा हो जाएगा, चलें इस पर बात कर लेते हैं। इस पर बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की खबरें सामने आई, और वो खबरें ये हैं कि जनाब एक साहब ने बड़ा भरपूर अंदाज से जियो जंग के हैं, और उन्होंने लिखा कि ये एमक्यूएम जो है ये ख़त्म हो गई है, या इसमें कुछ जान बाकी है, या मुर्दा घोड़ा है, इसमें जान पड़ सकती है या नहीं पड़ सकती। एमक्यूएम के फाल लोग और गैर फाल जो दुबई और कहाँ कहाँ बैठे हुए हैं, वो सब क्या वापस आ भी सकते हैं, उनका क्या रोल हो सकता है, और ये इस एमक्यूएम की पसंदीदगी क्यों खत्म हो रही है, बड़ी अहम गुफ्तगू उसमें उन्होंने लिखा है। मैं चाहता हूँ कुछ चीज़ें उन्होंने जो बहुत सारे रहनुमाओं से बात की, वो कहते हैं जी फाल और गैर फाल यहाँ पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर जो एमक्यूएम के लोग पुराने थे या इस वक्त भी हैं, उन सब से उनकी बात हुई, उन्होंने निचोड़ उन्होंने पेश किया है। वो मैं चाहता हूँ कुछ चीज़ें आपके सामने भी लाएं। उन्होंने तो ये कहा, सवाल जो उठाया कि एमक्यूएम के मुर्दा घोड़े में नई रूह क्या फूंकी जा सकती है। अगर एमक्यूएम के मुर्दा घोड़े में जान डालने की कोशिश की भी जाए, तो ये चला हुआ कारतूस कितना कारामद हो सकता है, इसका जवाब आप भी दीजिए। बस उन्होंने जो दिया बताता हूँ आगे चल के। उन्होंने कहा जी 40 वर्षों में तैयार एमक्यूएम का सियासी सरमाया मिलाकर किसकी झोली में जाएगा। अगर एमक्यूएम खत्म हो जाती है, जो लग रही है, तो इसका जो सरमाया है वो किसकी झोली में जाएगा। यानी ये एमक्यूएम का ये सारा जो सरमाया इकट्ठा किया है कारकुनान की शक्ल में, क्या वो आफाक अहमद साहब के पास चला जाएगा, वो क्या लंदन वालों के साथ जुड़ा रहेगा, या यहाँ पर कोई लोग आ जाएंगे उनके साथ जुड़ जाएगा। और उन्होंने फिर आगाज़ किया उसका कि 1978 में बानी मुत्तहदा ने पीएमएसओ बनाई, और उसके ही बदन से फिर एमक्यूएम यानी कि महाजिर कौमी मूवमेंट बनी, और बानी मुत्तहदा ने उनको चलाया। और उनके हवाले से उन्होंने लिखा कि अच्छा फ़र्क लिखा उन्होंने कि अब के लीडरान में उस वक्त जो एमक्यूएम इतनी ज़्यादा मकबूल हो गई थी, उसकी वजह ये थी, वो कहते हैं कि चूंकि बानी मुत्तहदा पीले स्कूल के पड़े हुए 120 गज के मकान में पले बड़े, और लंदन जाने तक उसी 120 गज के मकान में रहे, उनके पास 50 थी एक मोटरसाइकिल, और उनका ताल्लुक चूंकि उसी तबके से था जिस तबके में वो रहते थे, और उस ज़माने में जो लोग थे उनके इर्द गिर्द वो सारे ही मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास के रहने वाले लोग थे, और इसीलिए अवाम ने उनको पजीराई दी। और पहले बल्दियाती इंतखाबात जब हुए 87 में, तो वो जीत गए। 88 का इलेक्शन हुआ तो वो उनमें सीटें हासिल कर ली कराची हैदराबाद से, फिर 90 का इलेक्शन भी वो जीते। और उस वक्त तक ये सारे लोग जो आज वो कहते हैं जी करोड़पति अरबपति बनकर जो डिफेंस कलेक्टर पता नहीं कहाँ शिफ्ट हो चुके हैं, अमेरिका और अंटार्कटिका तक, तो ये सब लोग जो है मिडिल क्लासिए थे, और पढ़े लिखे ज़रूर थे, इनके अंदर पोटेंशियल था, समझदार थे, बात करना क्या हुनर जानते थे, नजरिए पे कायम थे। तो इसलिए इनको लोगों ने बहुत ज़्यादा पजीराई दी, और आज वो कह रहे हैं कि जी कारकुनान तो वही टूटी फूटी चप्पलों में है, लेकिन इन सब के दिन बदल गए हैं। यानी बानी मुत्तहदा तो चले गए थे 91 में यहाँ से, वो तो उसी घर में रहे, लेकिन बाकी जो लोग पाकिस्तान में मौजूद थे, वो सब जनाब कोई कहाँ शिफ्ट हो गया, किसके बाद जो मतलब उस ज़माने में बेरोज़गार थे या छोटी-मोटी नौकरियाँ किया करते थे, कोई ट्यूशन पढ़ाया करता था और कोई क्या किया करता था, वो सब जनाब करोड़पति अरबपति हो गए, लेकिन कारकुनान के दिन नहीं बदले। ये सवाल उन्होंने उठाए हैं, जो हम भी इससे पहले कर चुके हैं, लेकिन उनका भी तज़िया ये है, उस तमाम लोगों से उन्होंने बात की। और आखिर में उन्होंने ये कहा कि जनाब बैरून मुल्क जो फ़ाल गैर फ़ाल वतन आ भी जाएँ और फ़ाल हो जाएँ, सियासी सरगर्मियाँ शुरू भी कर दें, तो वो फिर वोट बैंक को कहाँ से लाएँगे? ये सारे लोग बाहर से आ भी जाएँ, मिसाल के तौर पर मैं बता रहा हूँ, डॉक्टर इरशाद इल्बाद साहब हों, डॉक्टर इरशाद इल्बाद के अलावा बाबर गौरी साहब हैं, वासिफ जलील साहब हैं, दीगर लोग, नदीम नुसरत साहब, और जो बाहर मौजूद है, यहाँ जहाँ पर जो गैर फ़ाल हैं, वसीम अख्तर साहब हैं, वसीम आफ्ताब साहब हैं, डॉक्टर सग़ीर हैं, और बहुत सारे लोग। तो ये अगर वापस फाल हो भी जाए, तो ये कह रहे हैं कि जी वोट बैंक कहाँ से आएगा, पहले वाला जो इनके साथ इंटैक्ट हो गया था और जो समझता था कि सब मसीहा हैं, और ये एक पार्टी में, चूंकि मुट्ठी बंद थी ना उस वक्त, अब तो मुट्ठी खुल चुकी है, और फिर जिस वक्त जो हालात हैं वो सबके सामने। तो वो कह रहे हैं जी वो कहते हैं जी गैर फाल एक रहनुमा से उनकी बात हुई, उसने कहा कि बानी मुत्तहदा वतन आकर उखाड़ पिछाड़ भी कर दें, तो भी एमक्यूएम का मुस्तकबिल ताबनाक वो नहीं कर सकते। शहर और वक्त हाथ से जा चुका। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया गैर फाल रहनुमा ने कि बानी मुत्तहदा खुद भी अगर आ जाए कराची चलकर, तो अब वो पहले वाली एमक्यूएम हो नहीं सकती।
کیوں؟ وہ کہتے ہیں اس لیے اپنا شہر اور وقت چونکہ ان کے ہاتھ سے بھی نکل چکا، ان کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، ان کا غیر فعال رہنما نے کہا۔ اور آگے جا کے انہوں نے کہا کہ تمام لوگ واپس آئیں۔ اب حل وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شاید ہو سکتا ہے کہ تمام لوگ باہر سے واپس آ جائیں، جو غیر فعال ہے تمام فعال ہو جائیں، اور ایک نئے پلیٹ فارم سے ایک نئے بیانیے کے ساتھ اچھی ساکھ والے میدان میں آئیں، ملک میں موجود تمام گوشہ نشینوں کو فعال کریں تو مردہ گھوڑے میں جان ڈالی جا سکتی ہے۔ یعنی یہ ایم کیو ایم تو مردہ گھوڑا ہے، اس میں جان نہیں ڈالی جا سکتی، یہ تو ختم ہو گئی بقول نسیم حیدر صاحب کے۔ اور سب لوگ آ جائیں، ایک نیا پلیٹ فارم بنائیں اور ایک نئے نام سے اچھی ساکھ والے لوگوں کے ساتھ میدان میں آئیں، تو پھر ہو سکتا ہے کہ لوگ ان کا ساتھ دیں اور یہ دوبارہ سے کراچی میں راج ہو جائے ان کا، جو کہ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اسی وقت صاحب اب ظاہر انٹرویو دینے شروع کر دیے انہوں نے، منظرعام پر آ گئے۔ اب یہ بڑی ایک اہم سٹوری ہے کہ کیوں اچانک منظرعام پر آئے ہیں، کس کے کہنے پر آئے ہیں۔ اچھا، اور اب میں کیا اس پہ کہوں آپ سے کہ جو کراچی چیف کے، اچھا جہاں اتنی ساری ہم باتیں کر رہے ہیں، بہت ساری چھوٹی چھوٹی خبریں میں چاہتا ہوں ان کو لمبا نہ کروں، لیکن پھر گھوم پھر کے بات وہیں آ جاتی ہے کہ یہ کچے کے ڈاکو اور پکے کے ڈاکو اور سارا جو سلسلہ چل رہا ہے، اور جو سوراب گوٹ کا واقعہ ہوا اس پر ظاہر ہے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ جی ایف آئی آر کیوں درج ہوئی، اس کا ساتھ دینا چاہیے، اس سے شہری کو گرفتاری سے لٹیروں کے حوصلے بلند ہوں گے۔ دوسرا موقف یہ ہے کہ جی قانون کا ہاتھ میں کیوں لیا۔ اس پر آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے مجھے ضرور دیجیے گا۔ اور دوسرا، کامران ٹسوری صاحب کی میں سن رہا تھا، اپنے کی طرف اگر نہیں پہنچی خبر تو بتاؤں، انہوں نے کہا کہ اگر آج خوش وقت شجاعت کا نام آتا ہے گورنری کے لیے تو میں کلیئر کر دوں اس میں ہماری پارٹی کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا۔ اگر خوش وقت شجاعت کو گورنر بنایا جا رہا ہے یا بنایا جائے گا یا ان کے نام آئے گا اور کہا گیا کہ یہ ایم کیو ایم کی طرف سے ہے، تو کہہ رہے ہیں ہماری پارٹی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے بھائی، یہ نام ہماری طرف سے نہیں ہے، یہ آپ خود سوچ لیں پھر کہاں سے نام آئے گا۔ اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر نون لیگ کی طرف سے کوئی نام آتا ہے تو ہم ویلکم کریں گے، ان کا تو حق ہے، وہ جسے چاہے گورنر بنا لیں۔ وہ کہہ رہے ہیں نون لیگ کا تو حق ہے، وہ چاہیں تو کسی کو بنا لیں۔ خوش وقت کا نام ایم کیو ایم نے نہ کبھی دیا اور نہ دے گی، وہ ہماری پارٹی کا نام نہیں ہے۔ ان کا نام کہاں سے آ رہا ہے یہ ہمیں نہیں پتا، یہ ظاہر ہے انہوں نے بڑی معصومیت سے کہہ دیا ہمیں نہیں پتا۔ آپ کا نام ظاہر ایم کیو ایم سے آیا تھا، سب لوگوں نے مان لیا، تو خوش وقت بھی مان لیں گے بھائی ایم کیو ایم کی طرف سے آیا ہے۔ کامران ٹسوری صاحب اتنی بات تو نہ کریں۔ پارٹی کی 2/3 میجورٹی نے فیصلہ دیا کہ کامران ٹسوری ہمارا گورنر ہوگا۔ یہ بات درست ہے کہ ان کے لوگ باہر تو یہی کہہ رہے ہیں، اور اندرون خانہ پھر جب کل ملاقات ہوئی ڈاکٹر عاصم سے، اس میں پھر کیا کیا باتیں ہوئیں، چلیں اگلے ولاگ میں لمبا ہو جائے گا، ورنہ میں وہ بھی سٹوری آپ کو سنا دوں۔ اور پیپلز پارٹی نے صاف کہہ دیا کہ کامران ٹسوری گھر جائیں اور اپنا بورے بستر پیک کر لیں، نون لیگ گورنر لائے اپنا۔ اور عاصم، اب ظاہر ہے بہت ساری خبریں باہر آ رہی ہیں کہ کامران ٹسوری صاحب ایم کیو ایم میں رہنا نہیں چاہتے، ایک خبر یہ بھی باہر آئی، سوشل میڈیا بھی چل رہی ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں کہ وہ رہنا تو چاہتے ہیں لیکن کسی بہتر پوسٹ پر، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر صوبے کی خدمت کی جائے۔ بہرحال یہ ساری وہ باتیں ہیں جو سوشل میڈیا پر موجود ہیں، بھری ہوئی ہیں۔ اور اپوزیشن نے جی ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کر لیا اس حکومت کو، اور اپوزیشن کی 6 جماعتیں ایک ساتھ ہو گئی ہیں، اور اس میں ظاہر پی ٹی آئی، اس کے علاوہ محمود خانہ چودھری صاحب کی پختونخوا عوامی پارٹی، اس کے علاوہ اختر مینگل صاحب کی پارٹی بھی ہے، اس میں مجلس وحدت المسلمین شامل، 6 جماعتیں، جماعت اسلامی جس میں شامل ہے، اور محمود اچکزئی صاحب کو انہوں نے تحریک کا صدر نامزد کر لیا ہے ٹف ٹائم دینے کے لیے۔ اور جاتے جاتے یہ لطیفہ بھی آپ نے سنا ہوگا جو رانا استان اللہ صاحب نے فرمایا، کسی نے ان سے سوال کیا کہ جناب محسن نقوی صاحب بات نہیں مان رہے وزیر اعظم کی، تو یہ کیا سلسلہ ہے، وہ وزیر داخلہ وزیر اعظم کی بات نہیں مان رہے، تو انہوں نے کہا جی ہم کیا کر سکتے ہیں، محسن نقوی صاحب سے صرف ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، بھائی مان لو نہیں مانیں گے تو ان کی مرضی ہے، ہم تو اس کا کچھ نہیں کر سکتے، اور یہ بھی ان کی مہربانی ہے کہ وزیر اعظم نہیں بنے یا سی ایم پنجاب نہیں بنے، کہہ رہے وہ بن سکتے تھے۔ اور انہوں نے کہا کہ جی فیصل واوڈا، محسن نقوی، اورنگزیب صاحب، ان لوگوں کے نام لے کر کہا کہ ان کا سب کا تعلق ایک ہی خاندان ایک ہی قبیلے سے ہے۔ آپ نے بہت خیال رکھیے گا، مجھے دی اجازت۔